ਉਹਨਾਂ ਫਕੀਰਾਂ ਦਾ ਜ਼ਮੀਰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਸਮ ਭਾਵੇਂ ਤੀਲੇ ਵਾਂਗ ਹੋਵੇ ਤਵੱਜੋ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਈ ਖਜਣਾ ਜਿਸ ਨੂੰ ਉਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਨਾ ਉਹਦੀ ਰੂਹ ਨੂੰ ਅੰਦਰ ਐਸਾ ਵਜਦ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਬੈਠਾ ਤੈਨੂੰ ਸਕੂਨ ਨਾਲ ਨਜ਼ਰ ਆਵੇਗਾ ਨਾ ਪਰ ਅੰਦਰ ਉਹਦੀ ਰੂਹ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ वजद होंगी अल्लाह दे फकीर लोग जिस नचण दा जिक्र फकीरां कीता है ना अपनी किताबां वो रूह दा नचण तवज्जो नहीं फरमाई ने रजीदियां बोल सुभान अल्लाह मैं मिसाल देना तेन फकीर अजकल लोग ना मुराद बेवकूफ ने गल समझते को नहीं रब सोने दे फकीर जिथे जिथे नचण दा जिक्र कीता ना बाबे बुल्ले शाह जां जिन्ना उन्हां रूह दे नचण दा जिक्र कीता ना मुराद अन्नी दुनिया समझदी है बाबा बुल्ले शाह उंज ही नचदा रहा मैं अगले दिन गया तकरीर दे दरपांडो के आले पासे उत्थे एक बेली पे आके बाबा 12 साल नचदा ही रहा बल्ले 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 सदके जावा मैं क्या सदके जावा अजीब मैं क्या भाई ये इहदा मतलब यह निकलिया भाई 12 साल बंदा नचदा ही रवे तो फिर रब मिल पैंदा है ते आज ने कोठे दे कंजर होंदे ने ते सारे अल्लाह दे वली होणगे इन्हां दी ते जिंदगी नचदे लंघदी तवज्जो नहीं जे कीती मरो आखो ओ झल्लिया मैं मिसाल देना हुण कई बार मैनू बेली आंदे ने चिश्तिया आज तकरीर कीती नचा छड्या ही ओ नचा छड्डण दा की मतलब होंदा है बंदे नचदे ने मेरी तकरीर कदे नचे वेखे ने उसका मतलब यह होता है कि यार आज तकरीर की थी रूह नु अंदर सरूर आया तो वजद आया तवज्जो नहीं हो पर भाई उसे उस नचण का नाम लेंदे ने ते औतरी दुनिया समझी खड़ी मैं अगले दिन बाबे बुल्ले शाह दे वास्ते ना उनकी शान बयान करने वास्ते किताब खरीदण मैं कोई किताब लाया मैं बाजारों और नवाए वक्त आलियां दा कोई ख्वाजा आबिद निजामी उस को किताब इहदे ते लिखी बाबे बुल्ले शाह दे उत्ते और निरे कूड़ विच उस नाम मुराद लिख छड्या आखे जनाब वो बाबे जी का मुरशद जिहड़ा सी ना वो मुरशद उहदे कोल इक रंडी आउंदी सी नचण वास्ते नचदी सी ते गांदी सी ते वो एक दिन ना आई ते बाबे आख्या जा बुल्ले शाह नूं ते जा बुला लिया हाँ जी उस बाबे बुल्ले शाह आप चा कपड़े पाए रंडिया वाले से आण के नचण लग पाया उस आख्या तू कौन है जो बाबा राजी होया बाबा इनायत कादरी राजी होया तो पूछा तू कौन है आखे तू बुल्ला से नहीं आखे नहीं मैं बुल्ला नहीं मैं पुल्ला वा उन्हें आखे आखी ने नल लग जाते चलो तो मैं क्या मौज कुटी चेडी क्यों बर्बादी की जाते जे कौम का क्यों बचा पाई जाते निरा कूड़ और सजना बाबा बुल्ले शाह ने खुद बयान किया है असादा नचना जिस्म दा नहीं रूह दा हाँ अज मैं इस गल दा रगड़ा पट्टी जावा पट्टी जावा जरा बोलो चल सुभान अल्लाह आज बाबे बुल्ले शाह दी अपनी किताब कलाम बुल्ले शाह और आम नहीं मेरे को खास नुस्खा है ओ सही तरीन हाँ जी आप सरकार फरमांदे ने जिस तन लगे आ इश्क कमाल नाचे बे सुर ते बेताल जिस तन लगे आ इश्क कमाल नाचे बे सुर ते बेताल जिस दे अंदर बसे यार उठे यार यार पुकार ना चाहे राग न तार एवें बैठा खेदे हाल एवें बैठा खेदे हाल नाचे बे सुर ते बे ताल जिसमें इश्क अंदर रब का लग गया ही ना तो न सुर न राग न तार न ढोल न ठमकनी न राग न तार वो एवें बैठा नचदा हुंदा उन्हें वो गल कीती है इन्हें आख्या था तू 12 साल नचदा ही है कंजरी बनिया मेरी इज्जत नहीं घटदी मैनू नच के यार मनावण दे ये भी कलाम सुने होना तुम सुने सच्ची बोलिया
ہوں باجلید بستامی بن بیٹھے تھے سارے میں اگلے دن آخیا میں آخیا میں مونج کٹھی چ میں سدکے جا تے تو کنجری بن گئی ہے ہالے عزت نہیں کٹی ہاں کنجری بن گئی کنجری بنیا میری عزت نہیں گھٹتی مینو نچ کے یار منا کلام کون گند من تو سمجھ تسا کہ تو سنیا یہ میں رگڑا تا پیا پٹنا لانتیاں دی لانت نہ سنی وہ ایڈی بکواس کنجری بنیا میری عزت نہیں گھٹتی مینو نچ کے یار مناو دے کنجری بن گئی ہے ہالے عزت نہیں گھٹتی ان کا مطلب ہے کنجرا کی بھی کوئی عزت ہوتی ہالے گٹی جو نہیں یہ مطلب ہے کوئی اگا ہالے ٹپا ہے جنو آپ پڑھنا ہے تو پھر عزت گٹنی ہالے نہیں گٹی سدکے سدکے بس سجنا روح دا نچنا ہو رہے جسم دا نچنا ساڈا کلندر اقبال لاہوری بھی بولے سنا وا دیسی بندے تے سلطان بہو تے انہوں نے کلاما دے چکے لیں گے جڑے کوئی ولائتی ہوتے نے مڑونا بھی ولائتی چڈ آر ایف اقبال کا کہنا بچارے کی چسکا لینا اقبال دے کلام تو میں خود چسکا لینا ہوں اقبال فرماندا ہے چھوڑ یورپ کے لیے چھوڑ یورپ کے لیے جسم و بدن رق سے بدن کے خموں پہ چھوڑ یورپ کے لیے رق سے بدن کے خموں پہ روح کے رقص میں ہے ضرب ید اللہ اقبال فرماندا مرے جسم دے نچنے انگریزاں نوں دے اے انہاں دا حصہ ہے او نچن او ہے جو تن والی دنیا ہے روح والے جان دے روح دی گل نوں جان گئی توجہ نہیں فرمائی نے اقبال آندا انہاں واسطے چھڈے جسم انہاں دے نچدے لے او دنیا ہی صرف جسم والی انہاں نوں روح دی خبر کوئی نہیں تو روح نچا وے اقبال کیوں آندا وے جسم نچے صرف سنگ سکدا ہے منہ خشک ہوتا ہے جسم تھکتا ہے اور کھ نہیں لبدا یا پیسے ہی لبنا ہے پر روح نچا اس روح دے نچنے وچ حیدر کرار تے حضرت موسیٰ کلیم والی طاقت چھپی پئی ہے توجہ نال بول سبحان اللہ ہن ویکھ ویکھ ادھر ویکھ زمنن گل آ گئی سی کیتی ہے زمنن گل آ گئی کیتی یہ غلط فہمی اتنا رویا نے اللہ دا فقیر قسم خدا دی کدی نچ کے ولی نہیں بنتا ولایت آستے روح دی آزادی آستے روح نو پنجرے تو آزاد کراون آستے نچنا نہیں پیندا میرے پاک نبی دی شریعت قرآن تے چلنا پیندا ہے جویں جویں پابندی ہوندی جاوے گی اویں اویں بندہ جیندے ہی مردا جاوے گا تے روح طاقت والی بندی جاوے گی روح نو شان ملدی جاوے گی ادھر ویکھ قسم خدا دی کر کے آنا اللہ دا فقیر جس مالے لوگ جڑے تیرے میرے ورگے نے انہاں تے بولنا بھی اپنی مرضی نال ہوندا ہے کھانا بھی اپنی مرضی نال ہوندا ہے چلنا بھی اپنی مرضی نال ہوندا ہے اللہ دا فقیر بولنا بھی او رب وحدہ لا شریک دی مرضی دے مطابق کردا ہے کدی بے مقصد بولدا نہیں انج آپ نو شریعت دے پنجرے وچ پھسا لیندا ہے۔